मार्का हक को 1 साल मुकम्मल हो गया है। जिस तरह से पाकिस्तान की फोर्सेस ने भारत को जवाब दिया, भारत को शिकस्त दी, उसके बाद अब दुश्मन जो है पाकिस्तान पर दोबारा हमला करने का सोच नहीं सकता। अब पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली जिस तरह से कामयाबियाँ मिली हैं, इस सारे मामले पर बात करते हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल, चेयरमैन तहरीक जवानान पाकिस्तान, हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो आपसे कॉमेंट लेना बड़ा ज़रूरी है। मार्का हक को भी 1 साल मुकम्मल हो गया है, लेकिन दुश्मन मुल्क जो है फिर भी पाकिस्तान को धमकियाँ देता है, जंगी धमकियाँ भी दी जाती हैं, लेकिन जो जवाब पाकिस्तान ने 1 साल पहले भारत को दिया है, क्या समझते हैं कि भारत दोबारा कोई मिस एडवेंचर का सोच सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो देखें, मैं एक पैगाम मीडिया को देना चाहता हूँ, GNN की पूरी टीम, आप लोगों को देना चाहता हूँ, थैंक यू। आप लोगों ने बहुत अच्छा किरदार अदा किया। ये वो किरदार था जो मेरे ख्याल में आप एक बतौर मुसलमान और एक पाकिस्तानी किरदार अदा कर रहे थे। ये कोई ड्यूटी नहीं दे रहे थे आप, ये ड्यूटी से हट के था। दिन और रात आप लोग लगे रहे और इस पे आप लोगों को सलाम है। दूसरी जानिब जो है वो नरेंद्र मोदी के लिए पैगाम है। और नरेंद्र मोदी जी, पहले भी आपने अपनी औरतों का सिंदूर हमारे हाथों जुड़वा दिया और उनके सिंदूर आपने जो है वो उनके पतियों को मरवा दिया। अब मजीद आप उनको विधवा होने से बचा लें, क्योंकि अगर आपने इस किस्म की कोई दोबारा हरकत की तो उसके बाद, अभी तो सिर्फ पाकिस्तान ने अपनी सरहदी हदूद के अंदर रह के किरदार अदा किया था, अगली दफा लगता है कि आपसे दिल्ली के अंदर मुलाकात होगी। तो इसलिए बेहतर यही है कि आप सुधर जाएं, समझ जाएं। आपका हमारा कोई जो है वो, हम आपको छेड़ते नहीं हैं। ये जो आप जबरदस्ती हम पर छेड़खानी करते हैं, कभी आप अफगानिस्तान से अपनी प्रॉक्सी को हमारे खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, कभी आप BLA मजीद ब्रिगेड को हमारे ऊपर डालते हैं, और फिर पाकिस्तान से हारने के बजाय बाद बेचारे इतने भौंतरा गए, जिसको कहते हैं चकरा गए, भौंतरा गए, कि उनको ये समझ नहीं आई। वो अपना पिता तलाश करते करते इसराइल पहुंच गए। उनको पता चला कि भारत माता का पिता जो है वो तो इसराइल पिता है। तो अभी अगर उनकी हालत ऐसी हो चुकी है तो इसका जो इलाज है वो रावलपिंडी में हाफिज दवाखाने में पहली डोज दी थी, जो तकरीबन 10 से 15% की डोज थी। अगर आपको मजीद पूरा कोर्स मुकम्मल करवाना है तो उसको इंशाल्लाह सीगा रात में भी रखा जाएगा। आप जैसों का इलाज हाफिज दवाखाने में बड़ा अच्छा होता है। अब्दुल्ला भाई, गुजारिश ये है कि पहले तो आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, और जिस तरह से आपने और आप जैसे जो तज्ज़ियाकार हैं उन्होंने जिस तरह से दिन रात 24 घंटे हम तमाम मीडिया की तरफ से कॉल्स सुनी, हमारे साथ वक्त दिया, हमें आके आगाह करते रहे, उस पे आपका भी जितना भी शुक्रिया अदा किया जाए कम है। अब सर थोड़ी सी बात ये कर लेते हैं कि DGISPR का ये कहना कि सऊदीया के लिए ख़तरा हमारे लिए भी ख़तरा है, ये इशारा वैसे तो हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आपको पता है कि हर पाकिस्तानी जो है वो हर वक्त तैयार है, और फिर पाकिस्तान का जो सऊदीया के साथ अब दिफाई मुआहदा भी है। तो ये जो मामला है सारा, इसको आप पाकिस्तान और सऊदीया के इस ताल्लुक़ को क्या नाम देंगे? देखिए, पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो ताल्लुक है वो कलमा तैयबा की बुनियाद के ऊपर है, और उनका भी परचम सब्ज़ है, हमारा भी परचम सब्ज़ है। वो भी अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो मुसलमान हैं, हम भी मुसलमान हैं, और शुरू दिन से पाकिस्तान और सऊदी अरब का कोई आज का दिफाई नहीं मामला। आपको पता है, एक हमारी ब्रिगेड एक अरसा दराज से वहाँ उनकी हिफाजत भी करती है, और जो मुमकिन ट्रेनिंग होती है वो भी देती है। इसके अंदर मजीद इजाफा हो रहा है। यहाँ जहाँ DGISPR साहब का आपने बात की, 2-3 बातें करता चलूँ। एक, उन्होंने ये कहा कि हम भारत को आने वाली 14 अगस्त के अंदर एक सरप्राइज देंगे, एक चीज दिखाएंगे जो कि उनको देखने के बाद उनकी तसल्ली और तशफ़ी हो जाएगी। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान J-35 जो है वो अपने स्क्वाड्रन में जल्द शामिल करने वाला है। 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर जेट दुनिया के अंदर एक अभी भी मुहिम्मा बन के उभरा हुआ है। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे पाकिस्तान के साथ न सिर्फ ये, बल्कि अर्ली वार्निंग जो सिस्टम्स हैं वो भी हमारे पास आ जाएंगे। अर्ली वार्निंग एयरबोर्न सिस्टम जिनको एवैक्स कहा जाता है। अब्दुल्ला भाई इस पे साथ थोड़ा सा मेरा क्योंकि सवाल भी है कि अब तो जो चीनी अखबार है
اس نے بھی کہا ہے کہ حکومت چین نے J-35AE جو ہیں وہ ایکسپورٹ کا فیصلہ کر لیا ہے، اور یہ پہلی جو اس کی کھیپ ہے وہ پاکستان کو ہی ملے گی، اور پاکستان کیونکہ اپنا ویسے بھی 80% اسلحہ چین سے خریدتا ہے۔ تو آپ یہ بتائیں کہ جب یہ کھیپ ہمارے پاس آ جائے گی تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ طیارہ جو ہے دوسرے جنگی طیاروں سے کس طرح سے ممتاز ہے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ دنیا نے یہ طیارہ دیکھا نہیں ہے، اس لیے وہ اس کی کیپیبلٹیز سے واقف نہیں ہے۔ یہ ایک معمہ ہے ان کے لیے، اس لیے یہ ایک کٹنگ ایج ٹیکنالوجی کے طور پر دیکھا جائے گا۔ دوسری جانب جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ یہ بھی بات ہمیں غور کرنی چاہیے کہ رافیل برا جہاز نہیں تھا، لیکن چلانے والے اناڑی تھے، پھسڈی تھے، اور 4.5 جنریشن جہاز، اس کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ ٹوٹل 27 سال کی سروس کے اندر ٹوٹل جو ہے وہ ہر 3 سال بعد ان کا ایک جہاز گرا۔ آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ وہ بھی کوئی ان کا کچھ اور وجوہات کی بنیاد پہ۔ however میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اسپیکٹرا سسٹم اس کے اندر تھا، اور اسی طرح سے میٹیور میسائل جو آج بھی دنیا کا بہترین میسائل سمجھا جاتا ہے، اس کے باوجود وہ کردار ادا اس لیے نہیں کر سکے کیونکہ پاکستان ایئر فورس اور ان کا گیپ بہت بڑا ہے۔ پاکستان فوج، پاکستان نیوی اور پاکستان ایئر فورس ہر بار اپنے سے 8 گنا بڑے 7 گنا بڑے دشمن کے ساتھ لڑنے کے لیے تیاری کرتے رہے اپنے محدود وسائل کے ساتھ، اور یہی ہمارا میرے خیال میں ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج تھا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کی ہم پر خصوصی مہربانی، میں سمجھتا ہوں اس کو تو آپ بالکل رد نہیں کر سکتے۔ لیکن جو جہاں ISPR کے DJ ISPR نے بریف کیا، وہیں کل ایک انڈین جو 15ویں کور کے کمانڈر ہیں انہوں نے بھی بات کی، جنرل راجیو گائے نے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے آپریشن سندور سے بہت کچھ سیکھ لیا، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ 80% جیسا ابھی آپ نے کہا چائنا پہ ڈیپینڈنٹ ہے، تو پہلے وہ اپنے گیراوان میں جھانک کے بتا دیں کہ فرانس کے 114 رافیل کی ڈیل تو انہوں نے سائن کر لی، لیکن سورس کوڈ نہیں ملا۔ دوسرے لفظوں میں سورس کوڈ نہ ملنے کا مطلب یہ ہے کہ جہاز تو دیا لیکن اس کا دماغ نہیں دیا، تو ابھی بغیر دماغ کے جہاز جوڑے گا، پھر وہ کٹی پتنگوں کی طرح ہی پاکستان کے ہاتھوں گرے گا۔ پھر اسی طریقے سے آپ S-400 سسٹم کو دیکھ لیں، دنیا کا بہترین سسٹم ہے، لیکن جو S-400 دفاعی میکنزم ہے اس کو چلانے کے لیے اگر آپ گھوڑوں کا کام خچروں سے لیں گے تو پھر نتیجہ تو پھر خچر والا ہی نکلے گا۔ کیپیبلٹی کی کمی بھارت والی سائڈ پہ نظر آئی ہے۔ عبداللہ میرکل صاحب، ایک چھوٹا سا سوال اسی سے ریلیٹڈ ہے، کیا لگتا ہے آپ کو، ایک طرف تو ظاہر ہے پاکستان نے بھارت کو شکست دی اور جو پوری دنیا نے دیکھی، اور اس کا ثبوت ہر سوشل میڈیا پر موجود ہے، انٹرنیشنل میڈیا نے بھی رپورٹ کیا کہ پاکستان نے بھارت کے 6 سے 8 طیارے گرائے ہیں۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ ان کو بھارت کو اس وقت جو سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے وہ غلط رپورٹنگ بھی بہت زیادہ بھارت نے کی، ہم نے دیکھا غلط رپورٹنگ کا زیادہ نقصان ہوا ہے، یا ان کی اپنی جو کیپیبلٹی تھی اس کا بھی ظاہر ہے نقصان ہوا ہے؟ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کس سے زیادہ نقصان بھارت کی پوزیشن کو پہنچا ہے پوری دنیا نے جو رپورٹ کی ہے؟ سارا کا سارا قصور بالی ووڈ کی فلموں کا ہے، جس کے اندر ایک ہیرو آتا ہے، کوئی اکشے کمار آتا ہے، کوئی پتہ نہیں جو ہے وہ ایک سنی دیول آتا ہے، جو پورے پاکستان کو جو ہے وہ للکار کے اور باندھ بوند کے لے چلا جاتا ہے۔ انہوں نے بھی سوچا کہ ہم تو بہت بڑے سورما ہو گئے ہیں، ہم تو بہت بڑے کوئی چیمپئن بن گئے ہیں، اور جب اصل حقیقت آئی تو پتہ چلا کہ پاکستانی تو مارتے بھی بہت، اور مارتے بھی اس جگہ کے اوپر ہے جو دکھانے کے قابل بھی نہیں رہے۔ اب مطلب مقصد یہاں یہ ہے کہ پاکستان نے جو ان کو ماری ہے سائبر کے اندر، پاکستان نے جو ماری ہے ان کو دفاعی سطح کے اوپر، ٹیکنالوجی کی سطح پہ، اسٹریٹجی کی سطح کے اوپر، ڈپلومیسی کی سطح پر، پولیٹیکل سطح پر، وہ اس کا اندازہ بھی نہیں کر پا رہے۔ عبداللہ بہت چرچا ہے ممتا بنرجی کو ہرا دیا،